कैसे हैं नाज़रीन कराम, सलीम अख्तर हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम बजा लाता है। हमारा मुद्दा है आज का खान की आंख के इलाज का, पंजाब पुलिस के गुंडा राज का और पीटीआई के निकम्मे नकारा, अरकान असम्बली के जाती मफाद और अनाज का। एक तरफ खान आंख की तकलीफ के साथ जेल में पड़ा है और दूसरी तरफ धड़ों में बटी उसकी पार्टी का शिराजा बिखरा पड़ा है। इस वक्त एक छोटा सा धड़ा है जो आजकल अपने लीडर के लिए अडियाला जेल के बाहर खड़ा है। यही वो छोटा सा धड़ा है जिस पर हर मुश्किल वक्त पड़ा है। मगर पीटीआई अरकान असम्बली का एक बहुत बड़ा धड़ा है जो अभी तक किसी के हत्थे नहीं चढ़ा है, क्योंकि ये धड़ा अपना सर और धड़ बचाकर सरकारी बंगलों में लेटा पड़ा है। ये वो नामुराद धड़ा है जिसे अवाम और नास ने खान के टाइगर्स समझकर वोट दिए, लेकिन जब ये टाइगर्स असेंबलियों में गए तो खच्चर बन गए। निजाम ने जब देखा कि ये टाइगर नहीं है खच्चर हैं, तो निजाम ने इनके नुथनों में अपनी मुहारें डाल दी। निजाम ने पीटीआई के इन खंभों पर अपनी तारें डाल दी, जिसके बाद से इस धड़े का राबता अपने लीडर से मुनक़ता है, जिसके बाद से ये धड़ा लापता है। खास तौर पर पीटीआई की अरकान पंजाब असेंबली की अक्सरियत ये वो एहसान फरामोश हैं जिन्हें निजाम ने इंतखाबी निशान के तौर पर चमचे करछे जूते बेलन दिए, भेड़ बकरियां दी, भेड़ बकरियों के लेले दिए, आलू गोभी शलजम मूली गाजर टमाटर मटर मेथी पालक टिंडे करेले दिए, कद्दू दिए, मिर्ची दी, केले दिए। मगर सोशल मीडिया ने इनके इंतखाबी निशान घर घर तक पहुंचाए, लोगों को ज़हन नशीं करवाए और करवा कर उस पर टप्पे लगवाए। मगर आज ये एहसान फरामोश सोशल मीडिया के खिलाफ हो गए। अच्छा भाई सही कहते हैं कि जल्द अज जल्द इस असेंबली की मुद्दत खत्म हो, सिर्फ इसलिए नहीं कि ये हुक्मरान जाएं, बल्कि इसलिए भी कि ये जो खंबे इस असेंबली का हिस्सा बन गए हैं, ये भी जहां से ये उखाड़े गए थे वहां वापस आए, ताकि गली के जो कुत्ते हैं जो इनके करीब आके खंभों के करीब आके टांग उठाते थे, उनको आजकल बड़ी दिक्कत हो रही है इनके ना होने से। इनकी औकात में लाया जाए, गाड़ा जाए वापस जहां से ये उखाड़ के असेंबलियों में बिठाए गए थे, ये नकारा निकम्मे नथु फत्तू। तो सजनों बेलियों भाइयों बहनों, इस वक्त खान साहब की बहनें चंद अरकान असेंबली के साथ केपीके के कुछ लोगों के साथ मिलकर सड़कों पर जलील हो रही हैं। वो चाहते हैं कि उनकी मर्जी का डॉक्टर हो, वो अपने भाई से मिल सके, उनकी मर्जी का डॉक्टर से इलाज करवा सके। वो अडियाला के बाहर धरना देती हैं, लेकिन लोग बहुत थोड़े होते हैं, बेचारे को उठना पड़ता है कि यार 100-200 लोग 3-4 दिन 5 दिन महीना भी बैठे रहेंगे, किसी का क्या जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर वो लोग जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के, वहां जाकर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से मिलें या अफरीदी साहब से मिलके वहां से कोशिश करके खान साहब की आंख का इलाज उसके जाती मुआलिज से करवा सके और वो मुलाकात कर सके उसकी बहनें उसके साथ। मगर बाद में जज के साथ मुलाकात हुई। भला आप ही सज्जनों बेलियों भाइयों बताओ, बंदे अगवा करके जिन जजेस को लाने के लिए बंदे अगवा किए गए हों, अगवा करके खालाएं और फुफियां अगवा की गई हों, औरतें अगवा की गई हों जज को लाने के लिए, और उसके बाद तरमीम करवाने के लिए बंदे अगवा किए गए हों ताकि वो अपनी मर्जी का जज ला सके। जिन जजेस को बंदे और औरतें अगवा करके लगाया गया हो, वो जजेस इंसाफ अपनी मर्जी से दे सकते हैं भाई में। तो सजनों बेलियों भाइयों बहनों, आपने देखा होगा कराची में कितने लोग आ रहे हैं, कितना रश लगा होता है। वो सुहेल अफरीदी के पीछे आगे कितना रश था। अभी वहां केपीके में वो उन्होंने रैलियां की हैं, हजारा में डिवीजन में रैलियां की हैं, सर ही सर थे लोगों की, रश ही सर, रेले ही रेले थे लोगों की। लेकिन अडियाला में कोई नहीं आता भाई मियां। ये लोग रैलियों में और ये हम लोग जो हैं वो जलसों में तो आ जाते हैं, लेकिन एहतजाज के लिए बाहर नहीं निकलते भाई में। हाँ तो सजनों बेलियों भाइयों बहनों, चलो आवाम को तो छोड़ दीजिए, जिन्होंने वोट लेके अयाशियां कर रहे हैं, सरकारी गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं, जो अपने नालायक बच्चों के साथ सरकारी गाड़ियों में पीटीआई की अरकान असेंबली ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहे हैं पिछले 2 साल से। तो सजनों बेलियों भाइयों बहनों, अगली खबर पंजाब पुलिस के गुंडे राज की। सजनों बेलियों भाइयों बहनों, एक शोहर की बीवी, उसकी मासूम बच्ची सख्त सर्दी में गटर के पानी के अंदर गिर जाते हैं। वो बह रही होती है, आखिरी सांसें ले रही होती है। जरा फील कीजिएगा, अपनी आखिरी हिचकियां या आखिरी सांसें ले रही होती है मां बेटी बेचारी, गंदे पानी के अंदर डूबकर बह रही होती है। दूसरी तरफ पंजाब पुलिस के गुंडे उसी शोहर को, जिसने वो शोर मचा रहा था कि हाय मेरी बीवी को बचाओ,
ہائے میری بیٹی کو بچاؤ. پنجاب پولیس کے غنڈے سر سے لے کر پاؤں تک کرپشن کی غلاظت سے لتھڑے ہوئے بے شرم غنڈے اس کو اٹھا کر اس کی پھینٹی لگا رہے ہوتے ہیں کہ یہ قتل تم نے قتل کر دیا ہے، کہ وہ گٹر میں نہیں گری، تم نے اپنی بیوی کو کسی کے ساتھ بھگا دیا ہے، رکشے والے کے ساتھ تم نے اس کے ساتھ کچھ کر دیا ہے، وہ تو گٹر میں گر ہی نہیں سکتی. وہاں ایک بڑے افیسر کی موجودگی میں ایس ایچ او اس کی پھینٹی لگاتا ہے. مگر دیکھیے ذرا قوم کی عوام کی حالت دیکھیے. ایک اداکارہ آتی ہے، اداکارہ آتی ہے، اداکارہ آ کے ایسی پرفارمنس دیتی ہے، ایسا ڈھونگ رچاتی ہے کہ پورے عوام کھڑے ہو کر تالیاں بجاتے ہیں کہ واہ، سی ایم ہو تو ایسا ہو، زندہ باد. کیا شاندار پہلی دفعہ پنجاب میں ایسی چیف منسٹر آئی ہے، واہ واہ واہ. حالانکہ جب وہ ماں اپنی معصوم بیٹی کے ساتھ بہ رہی تھی، جب اس کے شوہر کو پھینٹا لگ رہا تھا، اس وقت پنجاب کی پوری سرکاری مشینری بتا رہی تھی کہ نہیں، کوئی واقعہ ہی پیش نہیں ہوا، وہ وہاں گرا ہی نہیں. اس کے بعد یہ بھی خبریں آئیں کہ نہیں جی وہ آپس میں ہی ان کا آپس میں میاں بیوی کا اختلاف تھا، تو میاں صاحب نے کچھ کر دیا اس کے ساتھ، یعنی کہ اس نے خود ہی مار دیا، خود ہی قتل کر دیا. اور پولیس کے غنڈے اس کو منوا رہے تھے کسی کال کوٹھڑی میں بند کر کے کہ بھائی مان تو نے قتل کیا. اس وقت پنجاب کی سرکاری مشینری عوام کو بتا رہی تھی کہ یہ جھوٹ ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے. لیکن جب پکڑے گئے تو پھر یہ اداکارہ آ گئیں، ہمدردی جتانے لگیں، رونا دھونا کرنے لگیں، عوام کے جذبات سے کھیلنے لگے. اب اس کیس کے معاملے میں ہو کیا رہا ہے پنجاب میں؟ بڑا وزیر بول رہا ہے مجھے چھوٹے والے نے کہا تھا کہ یہ فیک نیوز ہے. وہ چھوٹے والا کہتا ہے کہ مجھ سے چھوٹے والے نے کہا تھا کہ یہ فیک نیوز ہے. اس سے چھوٹے والا کہتا ہے کہ نہیں، مجھے وہ چھوٹے والے نے، ایک ریسکیو اہلکار نے ویڈیو بنا کے بھیجی تھی. اب ہوگا کیا؟ سب پولیس والے، اچھا پولیس والے کو معطل کیا ہے. معطل کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا. اس کا مطلب ہے اس کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا. اور آخر کار وہ گراؤنڈ پر کسی کوئی اہلکار تھا یا کوئی ریسکیو اہلکار تھا، سارا مدعا اس پر ڈال دیا جائے گا اور اسے قربانی کا بکرا بنا دیا جائے گا. اور یہ سارے وزیر مشیر جو بکواس کر رہے تھے ٹی وی پر، یہ سب بچ جائیں گے. میرے جیسے سوشل میڈیا پر لوگوں کو پکڑ کے فیک نیوز کے چکر میں وہ پیکا ایکٹ کے تحت اندر ٹھوکے جا رہے ہیں، مگر ان پر کوئی ایکٹ نہیں لگ رہا، کیونکہ ان کے پاس میں پھر وہی کہوں گا کہ ہمارے ڈی جی صاحب نے کہا تھا وہ ہمارا جو تعلق ہے وہ مڈل کلاس سے ہے، ہمارا تعلق اشرافیہ سے نہیں ہے. مگر یہ اشرافیہ مڈل کلاس کو روندتی ہے، انہیں کچلتی ہے، تو ہمارے یہی سیکیورٹی ادارے اسی اشرافیہ کو پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں. یہ جو سیکیورٹی ادارے جو کہتے ہیں کہ ہم مڈل کلاس سے آئے ہیں، یہ مڈل کلاس کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ یہ اشرافیہ کو پروٹوکول کیوں دے رہے ہوتے ہیں؟ بھائی یہ سوال ہے ہمارا. تو سجنوں بیلیوں بھائیوں بہنوں، ایک طرف وہ لوگ جنہوں نے قوم کو لوٹا، وہ اسی قوم کے خون پسینے کی کمائی سے اپنے بنگے چیبے منہ سیدھے کرواتے ہیں، اپنی سرجریاں کرواتے ہیں. دوسری طرف جس نے اس قوم کے لیے، اس عوام کے لیے 3 ہسپتال بنائے، گلی گلی کریا کریا چندے مانگ کر 3 ہسپتال بنائے، وہ اپنی مرضی کے ڈاکٹر سے اپنی آنکھ کا اس وقت علاج نہیں کروا پا رہا. اسلامی جمہوریہ پاکستان زندہ باد.